बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ है। एक बार फिर से किसी ने देखना कि बांध के मारना किसे कहते हैं, तो वो आज पाकिस्तान की अदालत जी अफजल मजोका साहब की अदालत देख लें, तो उनको बखूबी अंदाजा हो जाएगा जिस तरीके से ईमान मजारी और हादी अली चिट्ठा को 17-17 साल कैद और साढ़े तीन करोड़ रुपए जुर्माना किया गया है। उससे कम से कम इस बात का अंदाजा हो गया है कि वाकई वो चली है रस्म कि ना कोई सर उठा के चले वाला हिसाब है। जिस तरीके से वैसे भी 72 घंटे इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार की इमारत के अंदर उन लोगों को महसूर करके रखा गया और दिन हो या रात हो पुलिस की भारी नफरी उनके बाहर निकलने का इंतजार कर रही थी। जिस तरीके से अफजल मजूका साहब ने उनका जो 342 के बयान का जो हक है उसको सल्ब किया और जिस तरीके से ये तमाम चीजें चली, फिर किस तरीके से वो गिरफ्तारी उनकी अमल में आई, उनको नेफे से पकड़ा, गर्दन से पकड़ा। कम से कम इस बात को समझ आ गई थी कि रियासत ये तय कर चुकी है कि इन लोगों को गिरफ्तार करना है और अब जो इनको इबरत का निशान बनाने वाली बात है, ये अपनी जगह पर एक नेक्स्ट लेवल की चीज है। मुझे और आपको बखूबी इस बात का अंदाजा, लेकिन मुझे बहुत दुख है, बहुत अफसोस है किसी तौर, क्योंकि ये सारा जो प्रोसेस है ना, ये सारे का सारा प्रोसेस मैं कहूंगा कि इमरान खान साहब के उन्हीं केसेस की तरह है, जिसमें हक के दिफा से लेके उस बंदे की मौजूदगी तक। 3 घंटे में 22 सफ़ों का फैसला लिखना, जिसमें इंटरनेशनल लॉज वगैरह करना, ये अकेले अफजल मजोका साहब का काम नहीं है। ये हमारे कोर्ट रिपोर्टर्स कह रहे हैं। उन्होंने कहा ये अकेले अफजल मजूका साहब का काम नहीं है। इन्हीं उनके कहने का मतलब है कि ये भी फैसला आया और सुनाया गया है। बहरहाल जो कुछ है, इबार बाजारी और हादी अली चट्ठा को 10-10 साल कैद और जुर्माने की सजा दी है जी अफजल मजूका साहब ने। मजीद तफसील के मुताबिक जी, और इनको टोटल मकामी सेक्शन 9 के तहत, पीका एक्ट के तहत आदि अली चट्ठा को मुतनाज़ा ट्वीट केस में 5-5 साल कैद की सजा सुनाई गई है। सेक्शन 10 के तहत ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। सबसे पहले जो दुख की बात है कि हक के दिफा ट्वीट्स में, जी हाँ, मुतनाज़ा ट्वीट्स में हक के दिफा खत्म किया जज अफजल मजोका साहब ने। ये हालत थी जी। और बगैर फेयर ट्रायल मुकम्मल किए ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा को मजमूई तौर पर 17 साल कैद और 3 करोड़ 60 लाख फीकस जुर्माना आयद किया गया है। सुबह ही उन्होंने कह दिया था तुम इस्तेमाल हो रहे हो, जज को सीधा बोला। तो मैंने कहा फिर सब्र करो, मैं तुम्हें फैसला सुना के बताता हूँ। यही हुआ। उन्होंने कहा कि हमारे पर तशद्दुद हो रहा है। ईमान मजारी को 1 मिनट, जस्ट 60 सेकंड के लिए अदालत के अंदर उनको सॉरी वीडियो लिंक के जरिए उनको पेश किया गया था। तो बहरहाल सेक्शन 9 में 5-5 साल कैद, 50-50 लाख रुपए जुर्माना। पीका सेक्शन 10 में 10-10 साल कैद, 30-30 मिलियन रुपए जुर्माना। पीका के सेक्शन 26A में 2-2 साल कैद, 1-1 मिलियन रुपए जुर्माने की सजा दी है। उन्होंने कहा फैसले का सुप्रीटेंडेंट जेल को भेज दी गई है और फौरन से पहले पहले उन्हें सजा पर अमल दरामद कराए और काम शुरू हो गया। मैं दुख का इजहार करता हूँ, काश पाकिस्तान आज, मैंने बोला सर ये बहुत बड़ा ये जो पिट्ठू बने फिरते हैं ना जिस सिस्टम के, उन तमाम वकला को इस बात का बड़े अच्छे से अंदाजा हो गया होगा कि उनकी औकात, उनकी कैपेसिटी है क्या। बहुत अच्छे से होगा। काश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खवातीन को 10-10 साल 10-10 साल कैद की मुख्तलिफ केसों में सजाएं हुई, 40-40 साल कैद की उनको सजाएं, बेगुना बेतकसीब। काश उनकी बारी अगर सिविल सोसाइटी इस तरीके से आवाज़ बुलंद करती तो आज शायद सूरत हाल मुख्तलिफ होती। लेकिन बहरहाल कहा जाता है कि ना चिराग सबके बुझेंगे, शायद यही वाली पोजीशन है। तो ये है वो आनी हाथों से निबटने वाली चीज़ जो आज अफजल मजोका साहब ने सामने लाके पेश की है जी। बहरहाल इस वक्त एहतजाज तो कई जगहों पर हो रहा है, लेकिन मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के खिलाफ झूठी मालूमात फैलाने का इल्ज़ाम है जो फैसले के अंदर है कि इन्होंने झूठी मालूमात फैलाई है। ट्वीट्स में उन्होंने महरंग बलोच के साथ यकजहती जाहिर की है और गलत तौर पर कैद की गई है ये कहा है। और ट्वीट्स में पीटीएन रहनुमा गाजी अमानुल्लाह के भाई की जबरी गुमशुदगी का दावा किया है। मुलजमान के पास कोई सबूत नहीं था कि रियासत ने किस शख्स को जबरन गायब किया है। इस्तगासा मुलजमान के खिलाफ केस साबित करने में नाकाम रहा है, इसलिए इनको ये सजा दी जाती है। बहरहाल यही काफी है इस सजा की, जिसे कहते हैं कि ना लीगल ग्राउंड्स कितनी वीक है कि उसमें हक के दिफा खत्म करके जज अफजल मजोका ने बगैर फेयर ट्रायल मुकम्मल किया और ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा को मजबूरी तौर पर 17 साल कैद और 60 करोड़ जुर्माना आयद किया है, 60 लाख जुर्माना आयद किया है। तो ये इस वक्त अच्छा खासा, जिसे कहते हैं ना, मजाक उड़ने वाला सीन है जो इस वक्त डेवलप हुआ है। हाँ, अभी तक जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान जो मुसलसल पिछले जो तकरीबन 72 घंटे वो अंदर रहे कि शायद हमारे केसेस की तफसील हमें पता चल सके इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के, तो वहाँ महमूद खान अचकज़ई और अपोजिशन इत्तेहाद के लोग पहुंचे, लामा राजा नासिर अब्बास भी पहुंचे। तो अभी रद्द-ए-अमल उनका है कि पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान ईमान मज़ारी और हादी अली चट्ठा के खिलाफ गैर मुनसिफाना और गैर आज़ादाना ट्रायल के बाद सुनाई गई 10-10 साल की सजा की सख्ती से मजम्मत करते हैं। ये फैसला अदालती आज़ादी के बुनियादी असूलों के मुनाफी है
اور ایک خوفزدہ زیر دباؤ عدالتی ماحول کا شاخسانہ ہے جہاں انصاف کی بجائے سیاسی مقاصد کو فوقیت دی گئی ہے۔ یہ صورتحال 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد پیدا ہونے والے زیر کنٹرول عدالتی ڈھانچے کی بھیانک تصویر ہے۔ ان ترامیم نے عملاً عدلیہ کی آئینی آزادی سلب کر کے اسے انتظامی اور سیاسی دباؤ کا تابع بنا دیا، جس کے نتیجے میں ایسے فیصلے سامنے آ رہے ہیں جو انصاف کے تقاضوں پر پورا نہیں ہوتا تھے بلکہ طاقت کے مراکز کی مرضی کے عکاس ہیں۔ تحریک تحفظ یعنی پاکستان اقدام کو جمہوریت اور انصاف کے لیے ایک بدنما دھبا قرار دیتی ہے اور فوری مطالبہ کرتی ہے کہ ان کو رہا کیا جائے۔ تو بہرحال یہ فیصلہ عدالتی تاریخ میں بہت یاد رکھا جائے گا، یہ تو خیر یاد رکھا جائے گا۔ ایسے کئی فیصلے افضل مجوکا صاحب شاید انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف رخ کرنا ہے، تو یہ تمام فیصلے ان کے اس ACR کے اندر لکھے ہوئے تو ہوں گے کہ بھائی یہ بندہ تو بڑا زبردست ہے اور ان تمام چیزوں کے ساتھ لے کر آگے چل رہا ہے۔ ادھر سہیل آفریدی صاحب نے بڑا تگڑا اعلان کر دیا جی جمعرات کو، انہوں نے کہا جی میں پہنچ رہا ہوں عمران خان صاحب کے پاس اس جمعرات کو، اور مجھے امید ہے کہ یہ میری ملاقات کروا دیں گے، اور اگر انہوں نے میری ملاقات نہیں کروائی تو آپ جانتے ہیں کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ اس کے طریقے، کیونکہ آج وہ اسٹریٹ موومنٹ کا ایک چوتھا فیز ہے جس میں پشاور سے شروع ہوا تھا، اور سہیل آفریدی کا قافلہ جس وقت میں آپ سے بات کروں یہ نوشہرہ پہنچ چکا ہے۔ پبی میں PTI ورکرز کی جانب سے سہیل آفریدی کے استقبال کے مناظر عجیب، اور یہاں سہیل آفریدی صاحب نے نا یہاں سے مردان کی جانب وہ روانہ ہوئے جی، اور مردان سے قبل رشکئی میں سہیل آفریدی نے اسٹریٹ موومنٹ کا پیغام پہنچایا جی۔ بشرا بی بی، ادھر سہیل آفریدی خطاب کرتے ہیں نا، بشرا بی بی باپردہ باحیا اور غیر سیاسی خاتون ہے، ان کی فیملی سے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، عمران خان کی بہنوں کو بھی ملنے نہیں دیا جاتا کہ وہ باہر آ کر سیاسی بات کریں۔ میں اس جمعرات کو اڈیالہ جیل جا رہا ہوں، مجھے امید ہے کہ وہ میری ملاقات کروائیں گے، اگر میری ملاقات نہیں کروائی تو آپ جانتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو بہرحال سہیل آفریدی صاحب ہر چوک ڈی چوک کا نعرے بھی راستے میں لگوا رہے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ نوشہرہ کی تاریخ میں عوام ہی عوام جو ہے نظر آ رہی ہے نا، یہ تاریخ میں اتنا کبھی کسی نے رش نہیں دیکھا۔ تو تحت دینے کا یہ ہے، بار بار جگہ جگہ پہ عمران خان صاحب کا نام بھی یاد کرا ہے کہ نام یاد رکھنا، عمران احمد خان نیازی۔ تو کہتے ہیں کہ لوگ کہ اخیر ہو گئی جی، اور عمران خان صاحب کا پیغام سننے کے لیے لوگ نکلے، اور کئی کئی کلومیٹر لمبا یہ ان کا قافلہ ہے۔ تو یہ مناظر ہم نے کراچی میں بھی دیکھے ہیں، یہ مناظر ہم نے اس سے پہلے مانسیرا میں بھی دیکھی اور ایبٹ آباد میں دیکھی، اور اب ہم یہ یہاں دیکھ رہے ہیں۔ یہاں یہ چیز ہے۔ دوسرا جی، اب سہیل آفریدی صاحب یہ تو اعلان کر چکے ہیں، دوسرا نا بنگلہ دیش نے انکار کر دیا تھا T20 ورلڈ کپ میں جو 3 ہفتے تک ہونا ہے، اور اب پتہ چلا کہ جی بنگلہ دیش کی جگہ اسکاٹ لینڈ کی ٹیم ہے، اس کو شامل کیا گیا۔ تو آج بڑے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا جی PCB کے چیئرمین محسن نقوی صاحب نے، انہوں نے کہا بنگلہ دیش کی ٹیم کو کھلانا چاہیے تھا، ان کی بڑی زیادتی ہے۔ تو پوچھا گیا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ شاید ہم بھی غور کریں، تو آپ بتائیں کیا کرنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ T20 ورلڈ کپ جانے کے لیے ہمارا موقف وہی ہوگا جو حکومت پاکستان کو، وزیر اعظم اس وقت ملک سے باہر ہیں، جو وہ کہیں گے اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے۔ ہم ICC سے زیادہ حکومت پاکستان کے تابع ہیں، بنگلہ دیش ایک بڑا سٹیک ہولڈر، اور میرا خیال ہے کہ بنگلہ دیش کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو فیصلہ جو ہے وہ حکومت کرے گی، ان کا ماننا یہ ہے محسن نقوی صاحب کا۔ انہوں نے کہا بنگلہ دیش کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ میں نے ICC بورڈ کی میٹنگ میں بھی کہا تھا کہ آپ ڈبل سٹینڈرڈ نہیں کر سکتے، ایک ملک کے لیے ایک فیصلہ، دوسرے ملک کے دوسرا فیصلہ، بنگلہ دیش کو ہر صورت ورلڈ کپ میں کھلانا چاہیے۔ تو یہ محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی شرکت مشکوک ہے۔ اب لیٹس سی ہمارے وزیر اعظم صاحب کیا اعلان کرتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔